बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं असद जीमा। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि इमरान खान से जो 3 मुतालबात किए गए हैं और फिर इमरान खान की तरफ से जो 2 मुतालबात रखे गए हैं, इस टॉपिक को आज डिस्कस करेंगे। मरीम नवाज़ के अभी तक के जो कारनामों की फ़हरिस्त है नाज़रीन, इस पे भी जो है ना आज बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले इमरान खान साहब से किए गए 3 मुतालबात को डिस्कस कर लेते हैं। उनसे किया गया सबसे पहला मुतालबा ये था कि आप 9 मई का जो इंसिडेंट है उस पर माफ़ी मांगें, या आप ये करें कि आप इस तरह से भी जो है वो माफ़ी मांग सकते हैं कि अगर पीटीआई के कारकुन जो है वो 9 मई के इंसिडेंट में इन्वॉल्व हैं तो हम उसके लिए माजरत करते हैं। ये ऑप्शन भी उनको इस तरह से करके जो है उनको ऑप्शन दिया जा रहा था। दूसरा जो मुतालबा था वो ये था कि आपकी रहाई के बाद आप कोई एजिटेशन नहीं करेंगे, कोई ऐसा एहतजाज इस गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ नहीं करेंगे जिससे इस गवर्नमेंट को नुकसान हो या उसके डीरेल होने का ख़दशा हो। जो तीसरा मुतालबा नाज़रीन इमरान खान साहब से किया गया वो ये था कि आपने जो मुज़ाकरात करने हैं वो इस मौजूदा सेटअप से करने हैं, इस मौजूदा हुकूमत से करने हैं, क्योंकि हम इस पोजीशन में नहीं हैं कि आपसे मुतालबात या आपसे जो है वो हम मुज़ाकरात कर सकें। क्योंकि ख़बर ये है कि जो मौजूदा हुकूमत है उसने इस्टेब्लिशमेंट से ये दरख्वास्त की है कि आप इमरान खान साहब को ये फ़ोर्स करें या उनको इस बात पे मजबूर करें कि भाई मुतालबा जो करने हैं तो वो मौजूदा हुकूमत से करने हैं, इस्टेब्लिशमेंट से आपके मुज़ाकरात नहीं हो सकते। अब देखें नाज़रीन कि ये बहुत ही जो है ना वो गैर संजीदा डिमांड्स हैं। एक दो डिमांड्स तो बिल्कुल ही जो है ना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। इमरान खान के जीन्स में ये बात शामिल नहीं है कि वो कहीं आराम से या टिक के बैठ जाएँ, क्योंकि इमरान खान साहब को ये पता है कि मेरी हिलजुल जो है वही मुझे लोगों के अंदर जो है ना वो ज़िंदा रखे हुए है। तो अगर मैं रहाई के बाद चुप करके बैठ जाऊँगा तो मैं तो दूसरा नवाज शरीफ बन जाऊँगा। तो इमरान खान साहब जो है वो इस बात पे जो है ना वो बिल्कुल भी एग्री नहीं है कि वो अपनी रहाई के बाद कोई एहतजाज नहीं करेंगे, कोई उनकी तरफ से एक्टिविटी नहीं होगी। तो उनका ये मुतालबा जो है कि भाई आप जो है वो 3 मुतालबा जो उनके सामने रखे गए हैं, फ़िलहाल वो इन तीनों मुतालबात को जो है वो मानने से इनकार कर रहे हैं। तो नाज़रीन, इमरान खान की तरफ से जो 2 मुतालबात रखे गए थे, मुज़ाकराती टीम या जो लोग उनसे रब्ता कर रहे हैं उनके साथ जो उन्होंने 2 मुतालबात रखे थे, उनका सबसे पहला जो मुतालबा था उन्होंने ये बोला था कि रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी होनी चाहिए। आप मुल्क के अंदर जो जमहूरियत है उसको बहाल करें तो उसके बाद जो है ना वो बात की जा सकती है। दूसरी बात जो उन्होंने की थी वो मुल्क के अंदर रूल ऑफ़ लॉ की थी। नाज़रीन, इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने हमेशा ये बात की है कि मुल्क के अंदर अगर इंसाफ होगा तो तमाम अदारे अगर इंडिपेंडेंट हो के रूल ऑफ़ लॉ जो इस मुल्क के अंदर होगा तो फिर तमाम मुश्किलात इस मुल्क की हल हो सकती हैं। लेकिन अगर इस मुल्क में इंसाफ नहीं होगा, रूल ऑफ़ लॉ नहीं होगा, तो इस मुल्क के जो मसले मसाइल हैं वो कम नहीं होंगे, बल्कि वक्त गुज़रने के साथ साथ शायद वो बढ़ते जाएँ। नाज़रीन, अब मरीम सफ़दर के जो अभी तक के कारनामे हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। वैसे तो वो बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो कर रही हैं। उन्होंने जहाँ पे भी इवन एक छोटा मोटा रोड बनाती हैं तो वहाँ पे भी वो अपनी तख्ती लगवा लेती हैं। तो ऐसा लगता है कि शायद उनको ज़ाती तशहीर का जो है ना वो नशा है, या उनकी ज़हनी कैफ़ियत जो है ना वो इस तरह की है कि उनको अपनी ज़ाती तशहीर करवाना बड़ा पसंद है। नाज़रीन, कोई ऐसा चौराहा नहीं है, कोई ऐसी रोड नहीं है जहाँ पे मरीम नवाज़ के पोस्टर ना लगे हों। आप देखें कि जहाँ से गुज़रते हैं वहाँ पे मरीम नवाज़ के कारनामों के जो है ना वो पोस्टर्स लगे हुए हैं, जो कि ज़ाहरी कारनामे हैं। उनमें अगर आप प्रैक्टिकली देखें तो आप सब बखूबी जानते हैं कि इस मुल्क के अंदर कौन सी ऐसी जो है ना वो दूध और शहद की नहरें बह गई हैं मरीम नवाज़ के दौर में। ये जो वज़ीर आला पंजाब का ये जो टेन्योर है, इसमें पंजाब के अंदर कौन सी ऐसी चीज़ें हो रही हैं कि आप पुल बनने लग गए हैं या सड़कें बनने लग गई हैं। तो इससे क्या जो मेयार ज़िंदगी है लोगों का वो बुलंद हो रहा है, लोग महंगाई से मर रहे हैं, लोगों को बिजली का जो है ना लोड शेडिंग का मसला है। आप देखें कि कितने कितने घंटों जो हैं वो देहाती इलाकों में लोड शेडिंग का मसला है, लाइट्स नहीं आती, लोगों के जो हैं वो हज़ारों मसले मसाइल हैं जो लाइट के साथ लोगों के कारोबार जो हैं वो मुंसलिक हैं, लेकिन लोगों को लोड शेडिंग का मसला है। शहरों के अंदर भी कुछ सूरत हाल इसी तरह की है, कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है,
لیکن بقدرے جو ہے وہ بہتر صورتحال ہے دیہاتی علاقوں کے مقابلے میں شہروں میں لوڈ شیڈنگ کو لے کر۔ لیکن ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں انہوں نے صرف اپنی ذاتی تشہیر کے علاوہ کوئی پنجاب میں ایسا منصوبہ نہیں ہے کہ جس کو کہا جائے کہ وہ عوام کے فلاح و بہبود کے لیے جو ہے نا وہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے نا وہ کارنامہ یا وہ جو پروجیکٹ ہے اس کو لگایا جا رہا ہو۔ ناظرین ذاتی تشہیر جو ہے وہ اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ آپ دیکھیں کہ ریڑھی دان جو ہیں ان کے اوپر مریم نواز کے جو ہے نا پوسٹرز لگے ہوئے ہیں۔ اب جہاں پہ جو پارکنگ ہے پارکنگز کے اندر جو ہے وہ پوسٹرز لگے ہوئے ہیں کہ کوئی عجیب سی جو ہے نا ناظرین صورتحال ڈیولپ ہو چکی ہے۔ اب جو ہے حالت یہ ہو چکی ہے کہ جو بیسک ہیلتھ سینٹر ہے پنجاب کا اس میں بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کو بھی مریم نواز کے نام کے ساتھ جو ہے نا وہ منسلک کیا جا رہا ہے۔ یہ خبر ہے، اس کی ابھی تک کوئی تردید نہیں ہو سکی۔ اور اس سے بڑھ کے ناظرین اب یہ بھی بات سننے میں آ رہی ہے، یہ خبر بھی ہے اور اس کی بھی ابھی تک کسی بھی ذرائع سے کسی بھی پنجاب کے سپوکس پرسن سے یہ تردید نہیں ہوئی کہ جو سٹی سکین ہے اب جو رپورٹ آئے گی انسان کے اندر جو بیماریاں ہیں یا انسان کو جو بیماریاں لاحق ہیں یا اس کو جو جسمانی صورتحال ہے جو انسان کی اس کے اوپر جو رپورٹ آئے گی سٹی سکین کے بعد اس کے اوپر بھی مریم نواز صاحبہ کی تصویر لگی ہوگی۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ ذاتی تشہیر کا نشہ ہے یا کوئی ذہنی کیفیت ہے کہ اس حد تک یہ چیزیں چلی گئی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں اب ان کی تصویر سٹی سکین رپورٹ کے اوپر بھی آیا کرے گی۔ ناظرین جہاں ملکی مفاد کی بات آتی ہے وہاں ان سے بات نہیں کی جاتی۔ آپ دیکھیں کہ جس طرح بھارت نے جو ہے وہ پاکستان پہ حملہ کیا، یہ پورا ٹبر جو ہے یہ بالکل خاموش تھا۔ ایسی خاموشی جو ہے وہ طاری تھی کہ پتہ نہیں یہ کہاں رو پوش تھے، کہاں یہ غائب تھے سارے جنگ کے دوران۔ لیکن جب عمران خان صاحب کے اوپر بات کرنی ہو یا اس کو جو ہے وہ 9 مئی کو ایکسپلوئٹ کرنا ہو تو پھر ان کو بڑے اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ یاد آ جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ مریم نواز صاحبہ ایک جلسے میں فیصل آباد میں غالباً یہ فرما رہی تھی کہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے جو ایک سیاسی جماعت کی طرف سے کیا گیا وہ انڈیا نے جو حملہ کیا اس سے بڑا حملہ 9 مئی کا حملہ ہے۔ یہ ان کی ذہنی کیفیت ہے ناظرین کہ اس لیول پہ جا کے یہ اپنی دشمنی یا ان کے اندر جو عداوت ہے جو نفرت ہے وہ اس لیول کی ہے کہ انہوں نے انڈیا کا حملہ جو ہے وہ 9 مئی کے حملے کو انڈیا کے حملے سے بڑا قرار دے دیا ہے۔ اب یہ ان کا مسئلہ ہے، اب کس طرح سے یہ اس چیز کو ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ کو یہ یاد نہیں ہے کہ جب یہ نعرے لگوایا کرتی تھی کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ بھی تو مریم نواز کے جلسوں میں یا ریلیوں میں جو ہے نا یہ نعرے بازیاں ہوتی تھی۔ اور سب سے بڑھ کر آپ دیکھیں کہ گجرانوالہ کے جلسہ میں جس طرح سے ان سارے ٹبر نے بات کی تھی، جس طرح سے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ اور اداروں کے اوپر جو ہے وہ کرٹیسائز کیا تھا، کیا یہ ساری چیزیں جو وہ بھول گئے ہیں؟ اصل میں اب حالات ان کی فیور میں ہیں جس کی وجہ سے جو ہے اب ان کو جو ہے نا ستی کہہ رہے ہیں اور ان کو جو ہے نا وہ 100 خون معاف ہیں۔ لیکن جس طرح سے یہ 9 مئی کو ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں، اور سچی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے اس سے بہت زیادہ فائدہ بھی اٹھایا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 9 مئی کو لے کے جو نون لیگ ہے اس کو بڑا فائدہ ہوا ہے۔ ناظرین دس از مائی پرسنل اوپینین کہ عمران خان کی رہائی اس لیے ممکن نہیں ہو رہی کہ عمران خان نے اکیلے رہا نہیں ہونا۔ شاید عمران خان کی رہائی کے ساتھ ہی ملک نے بھی غلامی سے آزاد ہو جانا ہے۔ عمران خان کی رہائی کے ساتھ ملک کی غیرت، ملک کی عزت اور ملک کی خودداری نے بھی جو ہے وہ بحال ہو جانا ہے۔ اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔